हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आइए अब हम नावल के पार्ट नंबर 8 की तरफ बढ़ते हैं। स्टेज पर बैठे वो दोनों अपनी दुल्हनों का इंतजार कर रहे थे, जिनसे कुछ देर पहले ही उनका निकाह हुआ था। इन दोनों ने एक जैसी क्रीमी कलर की शेरवानी पहनी हुई थी और दोनों इर्द गिर्द नजर दौड़ाते हुए अपनी दुल्हनों का मुंतजिर थे। जब वो दोनों एक साथ ही उन्हें स्टेज की तरफ आती हुई दिखाई दी, उनके बराबर में मौजूद लड़कियां उनका शरारा संभाल कर उन्हें स्टेज तक लगा रही थी, जबकि वो दोनों मोहब्बत होकर अपनी दुल्हनों को देखने में मसरूफ थे। असीम शाह बिना पलके झुकाए अपने करीबाती कस्बा को देख रहा था, जो बेइंतहा हसीन लग रही थी। लाल रंग का शरारा उसकी गोरी रंगत पर खूब जच रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे ये रंग बनाया ही उसी के लिए है। उसको स्टेज के करीब आती उसे मुस्कुराते हुए उसका हाथ पकड़ा, उसे अपने बराबर बिठा लिया। आज उसकी बीवी उसकी महरम बन चुकी थी। आज वो लम्हा आ गया था जिसका उसे कब से इंतजार था। जबकि दूसरी तरफ मौजूद शख्स का हाल भी उससे मुत्तिफ ना था। वो बस अपने सामने खड़ी आयरा को देखने में मसरूफ था, जो कि बेहद खूबसूरत लग रहे थे। उसने अभी तक उसे जब भी देखा था सादे हुलिये में देखा था। ये पहली बार था कि वो उसे इतना तैयार हुआ देख रहा था। उसे खुद भी एहसास न हुआ था कि आयरा को देखते देखते कब उसका डिम्पल नुमाया हुआ था। आलम लाला, वहां पर मौजूद लड़की के चिल्लाने पर वह होश में आया। आप ही की हैं, बाद में देखते रहिएगा, अभी बैठने तो दें। उसके कहने पर आलम ने बिना कुछ किए हुए उसका हाथ पकड़ा, उसको ले जाकर अपने साथ बिठा लिया और खुद भी उसके बराबर में बैठ गया। क्या बात है, तुम तो आज क़यामत ला रही हो। देखो, मैंने तुम्हारी तारीफ कर दी और बाद में मुझे ये मत कहना कि मैंने तुम्हारी तारीफ नहीं की। आलम के कहने पर उसने मुस्कुराहट थी उसको देखा था। मुझे तुमसे इसी तारीफ की उम्मीद थी। देख लो, मैं तुम्हारी उम्मीद पर पूरा उतरा, अब तुम भी मेरी उम्मीद पर पूरा उतरना। उसने अपनी मूछों को ताव देकर कहा था, जब आयरा ने हाथ बढ़ाकर उसकी मूछों का कोना पकड़कर हल्का सा खींच दिया। ये क्या हरकत है, तुम्हें पता है पहले तुम्हारी इस हरकत में मुझे कितनी तकलीफ हुई थी। चिढ़ है मुझे तुम्हारी इन बड़ी बड़ी मूछों से। मेरा बस चले तो काट कर फेंक दो। अच्छा, तो तुम्हें चिढ़ है। उसके कहने पर आलम ने मुस्कुराते हुए अपनी उंगली की पूंछ से अपनी मूछ का कोना ठीक किया। फिर तो और बढ़ानी पड़ेगी। उसके कहने पर आयरा ने उसे घूरकर देखा। इस बड़ी महफिल में वो उसके अलावा और कर भी क्या कर सकते थे। ब्राइडल रूम में जाकर उसने अपना मेकअप ठीक किया और रूम इस वक्त खाली था। वो खुद भी अपना मेकअप ठीक करके बाहर जाने लगी थी, जब उससे पहले कोई अंदर आकर उसका रास्ता रोक चुका था। ये क्या हरकत है, दूर भागे जा रही हो, खुद को देखने भी देर नहीं रही। मुझे बताने तो दो कि तुम कितनी खूबसूरत लग रही हो। मुतसिम ने गहरी नजर से वो देखते हुए कहा था, जिसने इस वक्त लाल रंग का गरारा और हम रंग लिपस्टिक लगाए हुए थे। मुझे नहीं सुनी तुम्हारी की हुई तारीफ। उसने उसे सर पर करने की कोशिश की, लेकिन ये उसकी बस की बात ना थी। हटो, मुझे जाना है। पहले मेरा नाम लो, फिर जाने दूंगा। उसकी फरमाइश पर उसने जब से आंखें बांध की और फिर दांत पिस कर कहा, मुतसिम हटो। वह कभी भी उसकी बात न मानती, लेकिन इस वक्त बस उसे मुतसिम की नजर से दूर जाना था। अपनी ये लिपस्टिक साफ करो। क्या? हाँ, उसे साफ करो, ये बहुत डार्क है। मैंने कल भी इतनी ही डार्क लगाई थी। कल की बात तो अलग थी, कल तुम ब्राइट थी, आज ऐसा नहीं है। उसकी फजूल बात पर प्रीशा का दिल चाहा कि उसके बाल नोचना शुरू कर दे। नहीं हटाऊंगी, मैं तुम्हारी गुलाम नहीं हूँ जो तुम्हारी हर बात मानो। बिल्कुल, तुम मेरी बीबी हो, मुझे शोहर होने वाला तरीका आजमाने ना पड़े। एक ही जश्न में उसने प्रीशा की कमर पर हाथ रखकर उसे अपने करीब किया था, उसके लबों पर झुक गया था और प्रीशा को उसे ऐसे किसी अमल की तवक्को न थी। थोड़ी देर बाद मुतसिम ने उसकी सांसों को आज़ादी बख्शी और मुस्कुराते हुए अपना सर अंजाम दिया था। काम देखा, उसकी लिपस्टिक सारी फैल चुकी थी। और मुस्कुराते हुए अपना सर अंजाम दिया हुआ काम देखा, उसकी लिपस्टिक सारी फैल चुकी थी। उसे साफ करके बाहर आ जाना। वो जाने लगा जब पीछे ने उसका बाजू पकड़ लिया, अपने बैग से टिश्यू निकाल कर उसे दिया और उसका मुंह फैला हुआ था, जिससे मुतसिम की यह हरकत उसे बिल्कुल भी पसंद आई थी। उसके टिश्यू देने का मतलब वो अच्छे से समझ गया था। उसने मिरर में अपना चेहरा देखा, जहाँ उसके होंठों पर भी लिपस्टिक लग चुके थे। उसने मुस्कुराते हुए उसे देखा, उसे साफ करने लगा। अच्छा हुआ जो बता दिया, वरना लोग क्या कहते, मेरी बीवी कितनी शरारती है। मैरिज हाल में ही शुरू हो गई। उसके स्वभाव पर वो गुलाब की तरह शुरू हो चुकी थी। मुतसिम गहरी नजर उसका सुरख चेहरा देख रहा था। मैं जा रहा हूँ और आज के बाद ये मत लगाना, बहुत ही खराब टेस्ट है। हाँ, तुम्हारे लिए तो चेरी के फ्लेवर की मंगवाऊंगी। उसकी बापा प्रीचर ने जलकर कहा, नहीं, स्ट्रॉबेरी। अपना फ्लेवर बताकर वो वहां चला गया था, जबकि वो दिल मिलाते हुए अपनी फैली हुई लिपस्टिक साफ करने लगे। तकरीब अपने अख्ताम को पहुंची और रुखसती का वक्त आ गया, जहाँ पर कस्बा अपने माँ बाप से मिलते हुए खूब रो रही थी। आंखें तो उन दोनों की भी नम थी। पहले वो इसी घर में रहने वाली थी, लेकिन फिर भी वो अपनी लाडली किसी और को दे रहे थे और अब वो उसके लिए पराई हो चुके थे। तुम्हारी भी तो रुखसती हो रही है ना, तुम भी रो लो। आलम ने अपने पास खड़ी हुई अपनी बीवी के कान में सरगोशी की, जिस पर उसने मुंह बनाकर उसको देखा। एक ही घर में
तो जाना है, रोको क्या करूंगी, सुबह फिर वही चेहरे देखने हैं। उसकी बात सुनकर आलम ठंडी सांस भरकर आ गया था। उसने अपनी रोती हुई बहन को देखा और उसकी अपनी आंखें भी बार बार नम हो रही थी। उसे हैरत हो रही थी कि उसकी छोटी सी गुड़िया कब इतनी बड़ी हो गई। घर पहुंचकर रस्मों के बाद इन दोनों को आलम और असीम के कमरे में पहुंचा दिया। परीक्षा ने उसका शरारा अच्छे से बराबर फैलाया और मुस्कुराते हुए गुड नाइट कहकर अपने कमरे में चले गए। उसके जाते ही आयरा अपनी जगह से उठी। उसका इरादा आलम के कमरे में आने से पहले ही कपड़े चेंज करने था। वो इस रिश्ते को भी वक्त देना चाहती थी और वो नहीं चाहती थी कि उसे इस तरह बेड पर बैठे देखकर आलम कुछ और सोचे। उसने सबसे पहले अपना दुपट्टा उतारा, अपने बालों को पिन्नों से आजाद किया। सिल्की बालों के खुलते ही उसकी आधी कमर ढक चुके थे। सारी ज्वेलरी उतारकर उसने वार्डरूम से अपने कपड़े निकाले, लेकिन उससे पहले ही वह वॉशरूम में जाती आलम कमरे में दाखिल हो चुका था। उसने कमरे में दाखिल होते ही अपनी बीवी को ढूंढा जो कमरे में मौजूद नहीं थी। वॉशरूम का दरवाजा बंद था। यकीनन वो इस वक्त वॉशरूम में ही थी। वो वहीं सोफे पर बैठ गया। जब चंद मिनट बाद वॉशरूम का दरवाजा खोलकर वो बाहर निकली, नजर सबसे पहले सोफे पर बैठे मुतसिम शाह पर गई। उसे नजरअंदाज करके वो जाकर बेड पर लेट गई। वो दूसरी तरफ करवट लेकर सोने की कोशिश करने लगे, लेकिन अपनी पूछ पाछ किसी की गहरी नजरें महसूस हो रही थी जो उसे सोने नहीं दे रहे थे। मुझे घूरना बंद करो, उसने बिना मुड़े हुए कहा। मैं तुम्हें कुछ थोड़ी कह रहा हूँ, मैं तो बस देख रहा हूँ। उसके कहने पर उसने बिना कुछ किए हुए बेड पर रखे हुए कमल में खुद को अच्छी तरह से हर तरफ से पैक कर लिया, जैसे उसकी नजर से बचना चाह रही हो। जबकि उसकी इस हरकत पर मुतसिम के चेहरे पर गहरी मुस्कुराहट आई। कमरे में दाल होते ही उसकी पहली नजर बेड पर बैठी हुई सहमी सी कस्बा पर गई। दिल पर में जैसे डेरू सुकून उतर आया। इस पल का उसे कितना इंतजार था, ये बात वो लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता था। उसके पास बैठने के बजाय वो अपने कपड़े लेकर वॉशरूम में चला गया, क्योंकि उसे इस वक्त अपनी इस शेरवानी से उलझन हो रही थी। मैं उनसे वक्त मांगने का कह रही हूँ, अगर उन्होंने ना दिया तो मैं क्या करूंगी। मैं उनके साथ कोई रिश्ता नहीं बनाना चाहती, मैं उन्हें भाई समझती हूँ। सबको लगता है कि बोलने से कोई भाई नहीं बन जाता, लेकिन ये बात किस किस को समझाऊं कि मैं तो उन्हें वाकई में अपना भाई समझती हूँ। मैंने कभी उनके बारे में इस तरह नहीं सोचा। मेरे लिए तो वो मेरे लाला है। फिर भला मैं कैसे इस रिश्ते को कबूल कर सकती हूँ। वॉशरूम के बंद दरवाजे को देखते हुए वो दिल में सोच रहे थे। वो तेजी से बेड से उतरी और दरवाजे की तरफ भागने लगी जब उससे अपने पीछे भारी आवाज आई। यकीनन वो वॉशरूम से निकल चुका था। रुको, उसे मुड़कर असीम को देखा जो चलता बस के करीब आ रहा था। कहाँ जा रही थी? वो मैं अपने कमरे में जा रही थी। उसके कहने पर असीम ने बिना कोई जवाब दिए हुए साइड टेबल पर रखा हुआ छोटा सा बॉक्स उठाया और उसका हाथ पकड़कर उसमें मौजूद ब्रेसलेट से उसको पहनाने लगा। कस्मा ने अपना हाथ छुड़वाना चाहा, लेकिन उसकी गिरफ्त सहा थी। ये तुम्हारी मुंह दिखाई है, उसने उसके हाथ पर ब्रेसलेट पहनाते हुए कहा। डायमंड का ब्रेसलेट उसकी नाजुक गोरी कलाई पर बेहद खूबसूरत लग रहा था। असीम ने झुककर उसके हाथ की पूंछ पर अपने लब रख दिए। छोड़े मेरे हाथ हसीम लाला, दिमाग ठीक है तुम्हारा, क्या बोल रही हो? उसे थोड़ी हिम्मत पैदा करके उसके सामने बोलना चाहा, लेकिन असीम के साथ आवाज पर वह हिम्मत अनछू हो गई। मुझे अपने कमरे में जाना है। यही तुम्हारा कमरा है? नहीं, मुझे अपने असली वाले कमरे में जाना है। उसकी आवाज रुंध चुकी थी। कस्वा, यही तुम्हारा असली कमरा है, प्लीज मुझे जाने दे। तुम्हें क्यों लगता है कि तुम्हें जाने दूंगा, और वो भी आज की रात? देखें, मेरे लिए ये सब बहुत ही अचानक हुआ, प्लीज मुझे थोड़ा वक्त दे दीजिए। तुम्हारा वक्त अब पूरा हो चुका है और मुझ में इतना सब्र नहीं है कि मैं तुम्हें आज की रात छोड़ दूं। मैंने इस वक्त का बहुत ही इंतजार किया, अब तुमसे दूरी मुमकिन नहीं है। उसके बालों में हाथ फंसाकर उसके लबों पर झुक था। कस्बा ने अपना हाथ उसके सीने पर रखकर उसे खुद से दूर करना चाहा, लेकिन सामने वाले को जैसे कोई फर्क ही नहीं पड़ा था। वो उसके लबों को कैद करके जैसे आजाद करना भूल चुका था। इस वक्त उसे कस्बा की रुकती हुई सांसों की परवाह भी नहीं थी। वो उसके रहमो करम पर करती, वरना अब तक वह जमीन बोस हो चुकी होती। उसमें इतनी हिम्मत भी नहीं बची थी कि हाथ पैर चलाकर उसे खुद से दूर ही कर देती। उसे लग रहा था जैसे उसका सांस रुकने वाला हो, और शायद उसी बात का ख्याल करके असीम ने उसके लबों को आजाद किया और वो उसी के सीने पर सर रखकर लंबे लंबे सांस लेने लगे। मेरी जान, एक किससे तुम्हारा ये हाल हो गया, मुझे कैसे जी लोगी? उसके झटके से अपनी बाहों में उठाया और अपने कदम बेड की तरफ बढ़ा दिए, जबकि उसे बेड की तरफ जाता हुआ देखकर वह घबराई हुई लड़की मजीद घबरा चुकी थी। देखें, प्लीज मुझे नीचे उतारे, मेरी बात सुने। उसने कुछ कहना चाहा, लेकिन असीम ने फिर से उसके लबों को कैद कर लिया। इस बार जल्द ही उन्हें आजाद करके उसके गर्दन पर झुक गया। उसकी बढ़ती हुई गुस्ताहियां कस्बा को हलक तक खुश कर गई थी। उसे इस वक्त उसकी बाहों में अपना बहुत बेबस लग रहा था। उसकी आंखों से आंसू गिर रहे थे। प्लीज छोड़ दे मुझे, आप जो बोलेंगे करूंगी, पढ़ाई भी कर लूंगी, लेकिन अभी प्लीज मुझे छोड़ दे, प्लीज असीम
اس کے لفظ مکمل ہونے سے پہلے اسیم جو اس کی گردن پر جھکا ہوا تھا وہ دوبارہ اس کے لبوں پر جھک گیا۔ یقیناً آج اس کا قصبہ کو چھوڑنے کا کوئی بھی ارادہ نہیں تھا۔ اس کے سینے پر ہاتھ مار کر قصبہ نے اسے خود سے دور کیا اور اپنا رخ موڑ لیا۔ جب اسے اپنے گردن پر اسیم کا لمس محسوس ہوا، وہ جھٹکے سے سیدھی ہوئی اور اسے خود پر سے ہٹانا چاہا، لیکن اسیم اس کے دونوں ہاتھ بیڈ سے لگا کر اسے ہر طرح سے اپنا بنا گیا تھا۔ اسے واش روم کی طرف جاتا ہوا دیکھ کر عالم نے فوراً اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنی جانب کھینچا اور آنکھیں چھوٹی کر کے اسے گھورنے لگا۔ کہاں جا رہی تھی؟ مجھے نیند آ رہی تھی، چینج کرنے جا رہی تھی۔ اتنی معصوم تو تم ہو ہی نہیں جو تمہیں کچھ پتا نہ ہو میرے آنے سے پہلے چینج کرنے کیوں جا رہی تھی؟ اس کے گال کو اپنے ہاتھ کی پوچھ سے سہلاتے ہوئے اسے نرمی سے کہا، جبکہ آئرہ تو بس اس کی لو دیتی نظر سے دور جانا چاہتی تھی۔ دیکھو مجھ سے نہ تم دور ہی رہو، آج کی رات تو دوری ناممکن ہے، تم میرے ساتھ زبردستی نہیں کاٹ سکتے۔ اپنے ہاتھ زبردستی چھڑا کر وہ اپنے کپڑے اٹھانے لگی جو عالم کے اس کے ہاتھ کھینچنے کی وجہ سے زمین پر گر چکے تھے۔ اس کے ہاتھ چھڑانے پر عالم نے گھور کر اس کو دیکھا۔ یقیناً اس کی یہ والی حرکت اسے پسند نہیں آئی تھی۔ یہاں آؤ، اس کی بات جیسے آئرہ نے سنی ہی نہ دی۔ اپنے کپڑے اٹھا کر وہ واش روم میں جانے لگی اور اس کی یہ حرکت عالم کو مزید تیش دلا گئی تھی۔ اس کی کمر پر ہاتھ ڈال کر اسے اپنی باہوں میں اٹھایا، اسے لے جا کر بیڈ پر پٹھا دیا، اس کے اوپر جھک گیا۔ یہ سب اتنی اچانک ہوا کہ اسے کچھ بھی سمجھنے کا موقع ہی نہ ملا۔ یہ کیا کر رہی ہو تم؟ ہٹو میرے اوپر سے۔ اس نے گھبرا کر اسے خود کے اوپر سے ہٹانا چاہا، لیکن وہ بنا کچھ کیے ہوئے اس کے نازک لبوں پر جھک گیا۔ جب سے اسے ملی تھی اسے ہمیشہ اس کے سے نظریں چرائے دی، کیونکہ تب وہ اس پر کوئی بھی حق نہیں رہتا تھا، لیکن اب وہ اس کی ملکیت تھی اور عالم کا اسے چھوڑنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ اس کے کاندھے پر مکے برسا کر اس نے عالم کو دور کرنا چاہا، جو شاید آج اس کی سانس ہی روک دینا چاہتا تھا۔ اس کے لبوں کو آزادی بخش کر وہ اس کے گردن اور بیوٹی بون پر کس کرنے لگا۔ دیکھو پلیز دور ہو مجھ سے، پلیز چھوڑو مجھے۔ اس نے اپنے ہاتھوں کی مدد سے اسے دور کرنا چاہا، لیکن وہ اس کے دونوں ہاتھ اپنے ایک ہاتھ میں قید کر کے دوسرے سے اس کی ڈوریاں کھولنے لگا، جس سے آئرہ کی جان لبوں پر آ چکی تھی۔ آج عالم اپنے ہر انداز سے اسے ڈرا رہا تھا۔ اس کا اپنے کام سے پیچھے ہٹنے کا کوئی بھی ارادہ نہیں لگ رہا تھا۔ اس لیے آئرہ نے آخری حربہ وہی آزمایا جو ہر لڑکی کرتی ہے، رونا بند کرو۔ اس کے تیز تیز رونے پر عالم نے اس کے منہ پر اپنا بھاری مضبوط ہاتھ رکھ دیا۔ یہ کیا حرکت ہے؟ اس کے رونے میں کمی دیکھ کر عالم نے اس کے لبوں سے اپنا ہاتھ ہٹا کر اسے گھورتے ہوئے کہا، ہاں تو تم میرے ساتھ زبردستی کر رہی ہو، میں ابھی ان سب کے لیے راضی نہیں ہوں۔ وہ روتے ہوئے کہہ رہی تھی، جبکہ عالم تو حیرت سے اس کو دیکھ رہا تھا۔ وہ پہلی بار اس کا یہ انداز دیکھ رہا تھا۔ گہرا سانس لے کر عالم نے اس کو چھوڑ دیا۔ جذبات چاہے کتنے ہی بے قابو ہوتے، وہ اس کے ساتھ کسی طرح کی زبردستی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ جاؤ یہاں سے۔ اس کے کہنے پر وہ جلدی سے بیڈ سے اٹھ کر واش روم میں بھاگ گئی، جبکہ عالم تو بس اس کے بھاگنے کی سپیڈ دیکھتا رہ گیا۔ دل کے ارمان آئرہ کے آنسو میں بہہ گئے۔ اس نے بڑبڑاتے ہوئے کہا اور کمرے سے باہر چلا گیا، کیونکہ یہاں رک کر اپنی بیوی کو مزے سے سوتا ہوا دیکھنا اس کے بس میں نہیں تھا۔ بظاہر تو وہ لیپ ٹاپ پر کام کر رہا تھا، لیکن نظریں بار بار بیڈ پر سوئی بھی اپنی بیوی کی طرف جا رہی تھی، جو مزے سے سو رہی تھی، لیکن اس کے جذبات جگا رہی تھی۔ لیپ ٹاپ سائڈ پر رکھ کر وہ کمرے سے باہر نکل گیا، کیونکہ نظریں بٹا بٹا کر اس دشمن جان پر جا رہی تھی جو اس کی نیندیں اڑا کر خود مزے سے سو رہی تھی۔ کمرے سے نکلتے ہی اس کی نظر سامنے پڑے اپنے کمرے سے نکلتے عالم پر پڑی۔ اس نے اچنبے سے اس کو دیکھا۔ تو یہاں کیا کر رہا ہے؟ اس نے عالم کے قریب جا کر کہا، وہی جو تم کر رہا ہے۔ اچھا تو پھر آ جاؤ، دونوں نیچے چل کر اپنا دکھ بانٹتے ہیں۔ ان دونوں نے ایک دوسرے کے کاندھے پر ہاتھ رکھا اور نیچے لان میں جانے لگے۔ جب متسم نے مڑ کر اسیم کے کمرے کی طرف دیکھا، کیا دیکھ رہے ہو؟ عالم نے اس کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ دیکھ رہا ہوں، کیا پتا اس کا دروازہ بھی کھل جائے۔ یہ نہیں کھلے گا، تو آ جا میرے ساتھ۔ اس کو لے کر وہ نیچے چلا گیا تھا، جبکہ متسم نے ایک بار پھر مڑ کر دیکھا جہاں پر اس کا دروازہ بند ہی پڑا تھا۔ نیند سے بڑی ہوئی آنکھیں کھول کر اس نے اپنی اس جگہ کو دیکھا جہاں پر وہ سویا ہوا تھا۔ ٹانگیں زمین پر پھیلائے وہ صوفے پر سو رہا تھا۔ اس کے سامنے رکھی ٹیبل پر کچھ کاغذ اور فائل رکھی ہوتی۔ اسے یاد تھا کمرے میں آنے کے بعد وہ زمینوں کا حساب کرنے بیٹھ گیا تھا، اور وہیں بیٹھے بیٹھے اس کی آنکھ لگ گئی اور آج اس کی فجر بھی قضا ہو چکے تھے۔ اپنی آنکھیں مسلتے ہوئے اس نے بیڈ پر سوئی ہوئی آئرہ کو دیکھا۔ ذرا سا بھی خیال نہیں اس لڑکی کو، شوہر یہاں پر بے آرام سو رہا ہے اور خود مزے سے پورے بیڈ پر پھیل کر سو رہی ہے۔ بڑبڑاتے ہوئے وہ اپنی جگہ سے اٹھا اور الماری سے اپنے کپڑے نکالنے لگا، کیونکہ ناشتے کا وقت ہونے ہی والا تھا۔ لیکن پھر اس نے مڑ کر بے خبر سوتی ہوئی آئرہ کو دیکھا۔ اس کے سر پر جا کر کھڑا ہو گیا۔ آئرہ اٹھو۔ اس کا کندھا ہلکے سے تھپتھپا کر اس نے اس کو اٹھایا، لیکن وہ ہونس اسی حالت میں لیٹی رہی۔ اٹھو۔ اس بار اس نے تھوڑا سختی سے کام لیا، جس کی وجہ سے کسمسا کر اس نے دوسری طرف کروٹ لی۔
البتہ نیند سے وہ ابھی تک بیدار نہیں ہوئی تھی، لیکن اس بار اس نے اسے اٹھانے کی کوشش بھی نہیں کی، بلکہ اپنا چہرہ اس کی گردن پر رکھ کر اپنی داڑھی رگڑنے لگا۔ اپنی گردن پر چبھن محسوس کر کے آئرہ نے کوفت سے اپنی نیند سے بڑی بھی آنکھیں کھولی، لیکن اسے اپنی گردن پر جھکا ہوا دیکھ کر وہ جھٹکے سے اٹھ بیٹھی۔ نیند ساری اڑ چکی تھی۔ یہ تم کیا کر رہے تھے؟ تمہیں جگانے کی کوشش، اٹھو اور میرے کپڑے نکالو۔ میں کیوں نکالوں؟ کیونکہ تم میری بیوی ہو۔ جب میں نہیں تھی تبھی تو خود نکالتے تھے نا، اب بھی نکالو۔ وہ اس لیے کیونکہ جب تم میرے پاس نہیں تھی۔ چلو اب اٹھو۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر اس نے اسے بیڈ سے اٹھایا۔ میرے کپڑے نکالو، مجھے نہانا ہے، ناشتے کا وقت ہونے والا ہے۔ آئرہ نے گھڑی کی طرف دیکھا جو کہ 7 بج تھی۔ پتہ نہیں یہ حویلی والے اتنی جلدی ناشتہ کیوں کرتے ہیں۔ بڑبڑاتے ہوئے اس نے جلدی سے اس کی الماری کھولی تاکہ کپڑے نکال کر واپس سو جائے۔ یہ مت سوچنا کہ تم واپس سو گی، تم بھی میرے ساتھ نیچے چلو گی، ہم ساتھ جائیں گے۔ اسے فقط ایک نظر گھڑ کر اس کو دیکھا اور اس کے کپڑے آگے پیچھے کر کے دیکھنے لگے۔ اس کی پوری الماری صرف شلوار قمیص موجود تھی، جن میں بھی آدھے سے زیادہ سفید رنگ کے تھے۔ تمہارے پاس کوئی اور کپڑے نہیں ہیں؟ بس یہی پہنتی ہو؟ ہاں، کیونکہ میں اس میں خود کو آرام دہ محسوس کرتا ہوں۔ پتہ نہیں متسم اور رسیم کیسے جینس وغیرہ پہن لیتے ہیں۔ اس کی بات پر وہ نفی میں سائل لاتی ہوئی اس کے برے رنگ کی شلوار قمیص نکالنے لگے، لیکن عالم نے وہ ہینگ کیا ہوا سوٹ واپس رکھ کر سفید رنگ کی شلوار قمیص اٹھا لی۔ مجھے یہ رنگ پسند ہے، آئندہ اسی رنگ کا نکالا۔ جب خود ہی نکالنا تھا تو مجھے کیوں اٹھایا؟ اس نے اس کو دیکھتے ہوئے کہا، میں تمہیں بتا رہا ہوں یہ میرا پسندیدہ رنگ ہے تو تم میرے لیے یہی رنگ نکالا کرو۔ ہاں یہ ٹھیک ہے۔ اور تمہارے پاس شال ہے نا؟ تو کوئی گرین کلر کی شال لینا اور باہر لان میں جا کر دل پر ہاتھ رکھ کر کرنا، دل دل پاکستان۔ وہ باقاعدہ اسے کر کر بتا رہی تھی کہ باہر لان میں جا کر اسے کس طرح سے گانا گانا ہے۔ بہت ہی مزاحیہ بات بولی تم نے، میرا تو ہنس ہنس کر برا حال ہے، عالم نے اسے گھٹتے ہوئے کہا، جس پر اپنے کاندھے اچکا کر اس نے اس کا نکالا سوٹ واپس رکھ کر وہی برے رنگ کی شلوار قمیص نکالی۔ تم یہی پہنو گے؟ ٹھیک ہے، میں بھی یہی پہن لیتا ہوں، لیکن پھر تم بھی میری مرضی کا پہنو گے۔ اس کے کہنے پر آئرہ نے بوئے چکا اس کو دیکھا۔ میں کیوں پہنوں گی؟ کیونکہ میں تمہاری مرضی کا پہن رہا ہوں۔ تم نے میری آئرہ نے اسے کچھ کہنا چاہا، لیکن وہ دونوں کے بیچ کا فاصلہ جو چند قدم کا تھا مٹاتے ہوئے اس کے قریب آ گیا۔ میری ایک بات کان کھول کر سن لو، آج کے بعد تم مجھے آپ کہہ کر بلاؤ گے۔ میں جب سے تم سے ملنی ہوں نا، تم ہی کہہ کر بلا رہی ہوں۔ وہ اس لیے کہ جب تم میری بیوی نہیں تھی، لیکن اب ہو۔ مجھے یہ بات بالکل بھی اچھی نہیں لگ رہی کہ میری بیوی مجھے تم بلائے۔ میں تو بلاؤں گی تم۔ آئرہ، تم مجھے غصہ دلا رہی ہو۔ تم تو اس کے دوبارہ وہی بات کہنے پر عالم نے اس کی پشت کو المار سے لگایا اور بے دردی سے اس کے لبوں پر جھک گیا۔ آئرہ نے ساتھی سے قمیص کو اپنی مٹھی میں دبوچ لیا۔ کچھ دیر بعد جب اسے آزاد ملی تو اسے اپنے ہونٹوں پر جلن کا احساس ہوا۔ اس نے ہاتھ لگا کر اپنے ہونٹوں کو چھوا جہاں پر اس کی انگلیوں پر خون کی بوندیں لا چکی تھی۔ عالم نے مسکراتے ہوئے اس کے لبوں پر اپنا انگوٹھا پھیر کر خون صاف کیا اور اپنا چہرہ اس کے بے انتہا قریب کر لیا۔ دونوں کی سانسیں ایک دوسرے کے چہرے پر پڑ رہی تھی۔ تو تم کیسے مخاطب کرو گی؟ آپ بول کر۔ لیکن اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ تمہارے ان نازک لبوں کو بخش دوں گا، کہتے ساتھ ہی وہ دوبارہ اس کے لبوں پر جھک گیا۔ دروازے پر دستک ہونے کی وجہ سے وہ بد مزہ ہو کر پیچھے ہٹا۔ کون ہے؟ شاہ سائن، میں ہوں۔ وہ بڑے سائن نے کہا ہے کہ آپ سب کو ناشتے کے لیے بلاؤں، آج ولیمہ ہے نا، تو آپ سب کو جگا دوں۔ اس کی تیز آواز سنتے باہر کھڑی ملازمہ جلدی اپنی بات مکمل کرنے لگی۔ آپ جائیں، ہم آ رہے ہیں۔ اس نے گہرا سانس لے کر کہا اور ایک نظر آئرہ کے جھکے ہوئے سر کو دیکھ کر وہاں سے چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد آئرہ نے دل ہی دل میں اس ملازمہ کو ڈھیروں دعائیں دی۔ نیند میں اسے اپنے اوپر کسی چیز کا وزن محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے اپنی نیند سے بڑی بھی آنکھیں کھول کر دیکھا جہاں پر اس کے سینے پر متسم کا بھاری ہاتھ رکھا ہوا تھا۔ اس نے جھٹکے سے اس کا ہاتھ اپنے اوپر سے ہٹایا، جس کی وجہ سے وہ کسمسا کا کروٹ بدل کر سو گیا۔ اسے گھور کر وہ اپنی جگہ سے اٹھی اور واش روم میں چلے گئی، کیونکہ اسے پتا تھا کہ سب حویلی والے اس وقت اٹھ چکے ہوتے ہیں۔ شام لے کر وہ باہر نکلی۔ جب دروازے پر دستک ہوئی، اس نے جا کر کمرے کا دروازہ کھولا جہاں پر ملازمہ کھڑے تھے۔ بیگم صاحبہ، بڑے شاہ سائن نے کہا ہے کہ آپ لوگوں کو جگا دوں، آج ولیمہ ہے نا۔ جی آپ جائیں، ہم آ رہے ہیں۔ اسے بیچ کر اس نے واپس دروازہ بند کر دیا اور ایک نظر سوتے ہوئے متسم کو دیکھا۔ اب انہیں کیسے اٹھاؤں؟ اسے بڑبڑاتے ہوئے اس کے قریب گئی۔ سنو، اس کا کندھا ہلکے سے تھپتھپاتے ہوئے اس نے اسے اٹھانے کی ناکام کوشش کی۔ وہ ہونٹ سے لیٹا رہا۔ جب پریشے کی نظر سائڈ ٹیبل پر رکھے ہوئے پانی کے جگ پر گئی، اس نے اٹھا کر وہ جگ پورے کا پورا اس کے اوپر ڈال دیا، جس سے وہ ہڑبڑا کر اٹھا۔ یہ کیا حرکت ہے؟ تم اٹھ نہیں رہے تھے تو میں نے تو بس اٹھایا ہے، اس نے معصومیت سے کہا، جسے دیکھ کر متسم کے لبوں کو مسکراہٹ نے چھوا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر جھٹکے سے اپنی طرف کھینچا۔
तुम्हें शोहर को उठाने का तरीका नहीं आता, सिखाना पड़ेगा। मुझे कुछ नहीं सीखना। प्रीति ने उसे दूर होना चाहा क्योंकि उसके बाल जो कि गीले हो चुके थे, उनसे पानी टपक रहा था, उसके चेहरे और कपड़ों पर गिर रहा था, जबकि 3 गीली लिट्टे माथे पर झूल रहे थे। लेकिन मैं तो सिखाना चाहता हूँ। फिलहाल तुम जाकर अपने कपड़े बदल लो। देखो मुतसिम, तुम मुझे भी गिला कर रही हो। उसके कहने पर मुतसिम उसके माथे पर अपने लप रखकर उसे दूर हो गया। 20 मिनट पहले उसकी आंख लगी थी, लेकिन उसे मुसलसल किसी के रोने की आवाज आ रही थी। पहले तो वो इग्नोर करता गया, लेकिन जब वो मुसलसल आवाज आती रही तो उसने नजरें अपने बेडरूम में दोहराई, जहां पर वो सोफे पर सहमे भी बैठी अपना सर घुट्टों में दीवे रोने में मसरूफ थे। उसे इस वक्त असीम की शर्ट पहनी हुई थी। गुस्से से वो बेड से उतरा, उसके दोनों बाजू पकड़कर उसे अपने सामने खड़ा किया। किस बात का शोक मना रही हो? आपने ठीक नहीं किया मेरे साथ। क्या गलत किया है मैंने? हलाल हो तुम मुझ पर, बीवी हो मेरी। मैंने कुछ गलत नहीं किया, मैंने अपना हक लिया है। उसके लहजे में जितनी साथी थी, अंदाज में भी इतनी साथी थी। उसकी इतनी सख्त गिर से कस्बा को लग रहा था कि उसका बाजू टूट जाएगा। छोड़े मुझे असीम। कुछ उल्टा सीधा कहकर मुझे मजीद गुस्सा मत दिलाना। लगता है रात को मैंने तुम्हें ठीक से बताया नहीं कि मैं तुम्हारा लाला नहीं हूँ। फिर से बताना पड़ेगा। नहीं, प्लीज छोड़े मुझे। उसकी मजामत को नजरअंदाज करके असीम ने उसे बेड पर दिखा दिया। उसके ऊपर झुककर उसके गर्दन पर अपना लम्ब छोड़ने लगा। प्लीज दूर हटें। कस्बा ने रोते हुए उसे खुद से दूर करना चाहा, लेकिन वो अपने काम में मगन रहा। उसके कंधे से शर्ट सिरक कर उसने वहां पर अपने लब रख दिए। जब दरवाजे पर दस्तक हुई, जिसे पहले तो उसने नजरअंदाज किया, लेकिन दोबारा दस्तक होने पर उसने गुस्से से दरवाजे का घूरा। क्या मसला है शाह साईं? वो बड़े साईं ने कहा है आप लोगों को जगा दूं। जाओ तुम, हम आ रहे हैं। उसने अपना चेहरा मोड़कर दोबारा कस्बा को देखा, जिसने अपनी आंखें जोर से मिची हुई थी। अभी छोड़ रहा हूँ, बात के लिए तैयार है ना? हल्के से उसके लबों का झुककर वो उसके ऊपर से हट गया था और उसके ऐसा करते वो सीधी वॉशरूम में भागे।